बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम अलैकुम। आप लोग अच्छे होंगे। अज़ीज़ान गिरामी, हम बचपन से ही देखते आ रहे हैं कि हमारी ज़िंदगी में शब जुमा की बहुत अहमियत होती है। अपनी दुआओं के साथ साथ हम अपने मरहूमीन को भी याद करते हैं, और हम लोग जो भी काम करते हैं और हमसे जब सवाल होता है कि आप ये काम क्यों कर रहे हैं, तो हम क्या कहते हैं? हमारे वालिदैन और हमें हमारे इमाम ने ये बताया है, इसलिए हम ये काम करते हैं। तो आइए, आज मैं इस मौजू के साथ आपके सामने हाजिर हुई हूँ कि हम ये देखें कि इमाम शब जुमा में क्या करते हैं, या शब जुमा जिस तरह से हमारे लिए खुशी लेकर आता है, हमारे मरहूमीन के लिए खुशी लेकर आता है, तो इमाम के लिए शब जुमा की क्या अहमियत है। तो इस सिलसिले को, इस मौजू को आगे बढ़ाते हुए मैं इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की ये हदीस आपके सामने पेश कर रही हूँ कि इमाम बताते हैं कि हम शब जुमा में क्या क्या करते हैं। तो ए अबू यहया, हमारे लिए जुमे की रातों में एक अजीम शान होती है। मैंने कहा, वो क्या है? यानी किसने? अबू यहया ने। इमाम ने जवाब दिया, मरे हुए अंबिया की रूहें और औसियाए मुर्दा की रूहें और इस वसी की रूह जो तुम्हारे सामने है, यानी छठे इमाम इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम की, आसमान की तरफ जाती है और अर्श इलाही के बिलमुकाबिल पहुँचती है। यानी जो अर्श इलाही है उसके सामने पहुँचती है और हफ्तों उसका तवाफ करती है, और अर्श के हर पाए यानी हर सुतून, जो अर्श में मंजिलें बनी हुई हैं, सुतून बने हुए हैं, अर्श है के पास 2 रकत नमाज पढ़ती है। फिर अपने अबदान यानी अपने अपने जिस्म की तरफ लौट जाती हैं। अंबिया और औसिया खुशी से भर जाते हैं। सुबह करता है वो वसी जो तुम्हारे सामने है, और उसके इल्म में बहुत कुछ इजाफा हो जाता है। तो 3 चीज़ें इस चीज़ से हमें पता चली कि रूहें सब अंबिया की जाकर मुलाकात करती हैं, उसके बाद आसमान का हफ्तों तवाफ करती हैं, नमाज पढ़ती हैं, और मौला के आइम्मे मासूमीन के इल्म में इजाफा होता है। इसी बात को, और खुशी होती है। इसी बात को दूसरी जगह इमाम क्या कह रहे हैं? इमाम ने अपने सहाबी को क्या कहकर मुखातिब किया? अबू अब्दुल्ला कुन्नियत से पुकारा। तो जैसे ही कहा, ए अबू अब्दुल्ला, उसने कहा, लब्बैक या इमाम। फिर इमाम ने उससे कहा, हर शब जुमा हमें खुशी होती है। उसने जवाब दिया, अबू अब्दुल्ला ने, अल्लाह आपकी खुशी में इजाफा करे। किस तरह से? तो इमाम ने कहा, जब शब जुमा आती है तो रसूलुल्लाह मोहम्मद मुस्तफ़ा और आइम्मे अलैहिमुस्सलाम अर्श तक पहुँचते हैं, हम उनके साथ होते हैं, और जब हम अपने अबदान की तरफ लौटते हैं तो हमको इल्म हासिल होता है। अगर ये न होता तो हम ख़त्म हो जाते, जो हमारे पास है ज़ाया हो जाता। तो यहाँ पर भी इल्म हासिल का ज़िक्र है, और किस चीज़ का ज़िक्र है? खुशी का ज़िक्र है। अब आइए एक तीसरी हदीस में आपके सामने बयान करूँ, और आप इस चीज़ से और वाज़ेह तौर पर हम समझ सकते हैं इस चीज़ को कि शब जुमा की क्या अहमियत है आइम्मे अतहार की निगाह में, और हमारी ज़िंदगी में हमें जो सिखाया जाता है ये कितनी अहमियत रखता है। अब आइए, हर जुमे की रात को औलियाए खुदा सुरूर औलियाए खुदा को सुरूर हासिल होता है। फिर रावी ने कहा, ये कैसे? तो इमाम ने जवाब दिया, जब शब जुमा आती है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्श इलाही तक पहुँचते हैं, और आइम्मा भी उनके साथ होते हैं, और जब लौटता हूँ तो इल्म हासिल करके, अगर ये न होता तो मेरे पास जो कुछ था ज़ाया हो जाता।
تو عزیزان گرامی، اپنے ہم اس چیز کو میں اور دوسری روایت سے بیان کروں کہ کون راوی ہے؟ امام رضا علیہ السلام۔ کیا کہتے ہیں؟ امام جعفر صادق علیہ السلام نے کہا، اگر ہمارا علم بڑھتا نہ رہتا تو ختم ہو جاتا۔ جو علم خدا کی طرف سے آتا ہے اس کی ابتدا رسول اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، پھر امیر المومنین علیہ السلام کے پاس آتا ہے، پھر ایک کے بعد دوسرے کی طرف آتا ہے، تاکہ ہمارے آخر کا علم ہمارے اول کے علم سے زیادہ نہ ہو۔ یعنی میں بات تھوڑا سا اس کو وضاحت کر دوں کہ علم کس ترتیب سے دیا جاتا ہے۔ علم جو پیش کیا جاتا ہے وہ سب سے پہلے رسول خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آتا ہے، پھر وہ علم منتقل ہوتا ہے مولا کائنات امیر المومنین کے پاس، پھر ایک کے بعد تمام ائمہ کو وہ علم دیا جاتا ہے۔ تو اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ جو پہلے امام نے کام کیا ہے وہی دوسرے کر رہے ہیں، وہی چوتھے امام کر رہے ہیں، وہی آخر تک امام انجام دیں گے۔ تو ان ساری باتوں سے ہمیں کیا حاصل ہو رہا ہے نا؟ دیکھیے، ایک تو چیز یہ آ رہی ہے کہ بار بار علم حاصل کی بات ہو رہی ہے کہ اگر یہ نہ ہوتا تو علم ختم ہو جاتا، یہ ساری چیزیں آ رہی ہیں۔ تو اب عزیزان گرامی، ہم نے جو سیکھا وہ یہ کہ ہم اپنے شب جمعہ کو نماز عبادتوں سے آراستہ کریں، ٹھیک ہے؟ علم میں امام کی طرح اضافہ کریں، علم یعنی پڑھنا لکھنا چھوڑ دیں گے تو علم ختم ہو جائے گا اور ہم بھی ختم ہو جائیں گے۔ ائمہ معصومین کی روحیں عرش پر پہنچتی ہیں تو ان کو خوشی حاصل ہوتی ہے۔ اس طرح ہمارے مرحومین اپنے گھروں کی طرف آتے ہیں تو ان کے لیے بھی ہمیں خوشی کا سامان مہیا کرنا چاہیے۔ یعنی ہم اپنے مرحومین کو صلوات کے ذریعے، قرآن کے ذریعے، دعاؤں کے ذریعے کسی بھی طرح سے جب وہ شب جمعہ میں ہمارے گھروں کی طرف رخ کرتی ہیں تو ہم ان کو تحفہ دیں تاکہ ان کے خوشی کا سامان ہو۔ پھر دوسری چیز جو سب سے اہم ہے یہ ہے کہ ہم اپنے تمام علم کو اہل بیت کے علم سے جوڑیں۔ اگر کوئی وکیل ہے تو وہ قضائے امیر المومنین کو پڑھے، ڈاکٹر ہے تو طب اہل بیت کا مطالعہ کرے، کسان ہے تو اہل بیت کے اقوال کو پڑھ کر اس پر عمل کرے، سائنٹسٹ ہے، ماحولیات ہے تو جتنی قسم کی ہوائیں ہیں، پانی کا استعمال کیا ہے، ان سب چیزوں کو پڑھے۔ غرض یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا ایک سماج کا طبقہ اور خاص کر خواتین، یہ اس بات پر ان کا ہوتا ہے اب ہماری عمر کیا ہے پڑھنے کی، اب ہم کیا کریں گے پڑھ کے۔ تو ہمیں اپنی پورے ہفتے نہ بھی پڑھیں تو ہم ایک دن شب جمعہ اور جمعے کا انتخاب کر لیں کہ ہمیں کیا کرنا ہے، اپنے علم میں اضافہ کرنا ہے، نہیں تو ہماری زندگی ختم ہو جائے گی۔ تو اضافہ علم کا کیسے ہوگا؟ ائمہ معصومین کی چیزوں کو پڑھنے سے، اقوال سے، دعاؤں کو سمجھنے سے، ٹھیک ہے؟ ہم جب عموماً دعا پڑھتے ہیں تو کیا کرتے ہیں، اٹھایا دعا پڑھ لیا، دعا مانگا، نہیں، اس کے اندر کیا مولا بتا رہے ہیں، ان سب چیزوں کو وقتاً فوقتاً پڑھتے رہیں تو انشاءاللہ تعالی ہماری زندگی کامیاب ہوگی۔ اب میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کا یہ موضوع بہت اچھا لگا ہوگا، اور آپ سب سے میری گزارش یہ ہے کہ اگر آپ کو ہمارا یہ سلسلہ پسند آ رہا ہے تو برائے مہربانی سبسکرائب کر دیجئے۔ آپ کے ایک سبسکرائب سے ٹیم کو حوصلہ ملتا ہے اور آگے کام کرنے کا جذبہ بڑھتا ہے۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔